अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, जर्मनी ने समंदर के ऊपर तैरता हुआ पुल तामीर कर लिया। चीनी इंजीनियर्स चकरा गए। यूरोप का सबसे बड़ा मेगा प्रोजेक्ट। यूरोप ने महज 18 किलोमीटर के समंदरी फासले को अबूर करने के लिए आखिर क्यों 8 अरब यूरो जितनी खतीर रकम समंदर की तह में लगाने का फैसला किया, और एक ऐसा कंक्रीट का ब्लॉक जो 73,000 टन वजनी हो, वो कैसे एक बहरी जहाज की तरह पानी पर तैरता है। पहली नजर में ये सब किसी साइंस फिक्शन फिल्म का हिस्सा लगता है, लेकिन हकीकत ये है कि ये सब कुछ आज हमारी दुनिया में हो रहा है। ये कहानी है फीमारन बेल्ट की। जर्मनी और डेनमार्क के दरमियान तामीर होने वाली एक ऐसी ज़ेरे आब सुरंग जो बज़ाहिर पागलपन मालूम होती है, मगर इसे जदीद तामीराती टेक्नोलॉजी की नज़र से देखा जाए तो ये प्रोजेक्ट जदीद यूरोपी इंजीनियरिंग का एक बहुत बड़ा शाहकार है। ये मेगा प्रोजेक्ट कैसे तामीर हुआ और यूरोपी इंजीनियर्स ने इसे कैसे मुमकिन बनाया, आइए तफसील से जान लेते हैं। प्यारे दोस्तों, बाल्टिक सी में फीमारन बेल्ट सिर्फ एक तंग सी आबी पट्टी है जो जर्मनी के शुमाली साहिल को डेनमार्क के जजीरे से जुदा करती है। नक्शे पर देखे तो ये महज 18 किलोमीटर चौड़ी है, मगर अमली तौर पर यह दहाइयों तक वस्ती यूरोप और स्कैंडिनेविया के दरमियान एक बड़ी रुकावट बनी रही। जर्मनी और डेनमार्क के दरमियान कोई बराह रास्त पुल या सुरंग मौजूद नहीं थी, जिसकी वजह से गाड़ियों और माल बरदार ट्रकों को शुमाल की तरफ सैकड़ों किलोमीटर का इजाफी सफर करना पड़ता। भारी ट्रैफिक, माल बरदार गाड़ियों और ट्रेनों को लंबे और महंगे रास्ते इख्तियार करने पड़ते, जिससे लॉजिस्टिक, ईंधन के अखराजात, मजदूरी और ट्रांसपोर्टेशन का वक्त सबसे ज्यादा बढ़ जाता। यूरोप जहां तिजारत और सफर का दारोमदार तेज और मरबूत नेटवर्क पर है, वहां फीमारन बेल्ट एक वाज़े खला बन चुका था। वक्त के साथ साथ ये एहसास गहरा होता चला गया कि अगर वस्ती और शुमाली यूरोप को वाकई मौसर अंदाज में जोड़ना है तो इस 18 किलोमीटर पट्टी पर पुल तामीर करना होगा। ये सोच नई नहीं थी। 1963 में फीमारन नामी एक पुल भी तामीर किया गया, जिसने जर्मनी के मेनलैंड को जजीरा फीमारन से जोड़ दिया, मगर मसला यह था कि यह सिर्फ आधा रास्ता था। जजीरे से डेनमार्क तक का फासला अब भी समंदर के रहमो करम पर था। 90 की दिहाई में जब यूरोपीय यूनियन के अंदर तिजारत और आमदो रफ्त में बेपनाह इजाफा हुआ, तो फीमारन बेल्ट के उस पार बराह रास्त राब्ता महज एक ख्वाब नहीं रहा, बल्कि एक स्ट्रेटेजिक जरूरत बन गया। इस मकसद के लिए मुख्तलिफ ऑप्शंस पर गौर किया गया। पहला ऑप्शन था एक इंतहाई तवील मुअल्लक पुल बनाना, जो समंदर की नरम मिट्टी पर मुमकिन नहीं था। प्यारे दोस्तों, यहाँ दूसरा ऑप्शन चूज किया गया कि समंदर की तह के नीचे रिवायती तरीके से बोर की गई एक सुरंग बना दी जाए, जिसमें टनल बोरिंग मशीनें इस्तेमाल की जाएं। अगरचे दुनिया में इस किस्म की सुरंगें मौजूद हैं, मगर फीमारन बेल्ट की जियोलॉजी, गहराई और लंबाई ने इस तरीके को निहायत पेचीदा और महंगा बना दिया। वेंटिलेशन, इमरजेंसी रस्ते, रेस्क्यू सिस्टम्स और तवील मुद्दती देखभाल ने इस ऑप्शन को भी गैर अमली बनाया। इस कैलकुलेशन के बाद इंजीनियर्स ने रिवायती सोच से हटकर एक नया रास्ता इख्तियार किया। सवाल ये उठा कि जब समंदर के नीचे सुरंग खोदना इतना मुश्किल है, तो क्यों ना सुरंग को खुश्की पर तैयार करके बाद में समंदर में रख दिया जाए। यही वो लम्हा था जब डूबी हुई ट्यूब सुरंग का तस्वर हकीकत का रूप धारने लगा। इस तरीके में सुरंग के हिस्से साहिल पर फैक्ट्री में तैयार किए जाते हैं, फिर इन्हें पानी में तैराया जाता है और आखिरकार समंदर की तह में खोदी गई खंदक में रख दिया जाता है। यह ख्याल सुनने में जितना गैर मामूली लगता है, दर हकीकत फीमारन बेल्ट जैसे मंसूबे के लिए इतना ही मौजू था। इस सुरंग की तामीर को समझने के लिए यूं तसव्वुर करें जैसे आप एक बहुत बड़े लीगो सेट से खेल रहे हों। छोटे छोटे ब्लॉक्स मिलकर एक बड़ा ढांचा बनाते हैं और हर ब्लॉक अपनी जगह बिल्कुल दुरुस्त अंदाज में फिट होता है। फीमारन बेल्ट में ये ब्लॉक्स कंक्रीट और स्टील से बने कैप्सूल्स हैं, जिनमें हर एक का वजन दसियों हजार टन है। पूरी 18 किलोमीटर लंबी सुरंग को 80 ब्लॉक्स में तकसीम किया गया। हर ब्लॉक 9 सेगमेंट्स पर मुश्तमिल था। अंदर से देखे तो ये कोई सादा सुरंग नहीं, बल्कि एक सीधी इमारत जैसी है, जिसमें दोनों सिमतों के लिए गाड़ियों की दो लाइनें, 2 तरफा रेलवे ट्रैक और दरमियान में एक टेक्निकल सर्विस सुरंग भी शामिल है।
پیارے دوستو، سمندر کے بیچ تعمیراتی کام کرنے کے بجائے ایک مکمل فیکٹری ساحل پر قائم کی گئی، جہاں سرنگ کے یہ دو ہیکل حصے تیار کیے جاتے۔ ہر سیگمنٹ پہلے سے آرمیچر، کیبل چینلز اور تکنیکی نالیوں میں ڈھالا جاتا، پھر 9 سیگمنٹس کو جوڑ کر ایک مکمل سرنگ بنائی جاتی۔ اسے واٹر پروف بنانے کے علاوہ اس طرح سے ڈیزائن کیا جاتا کہ وہ پانی میں تیر سکے۔ بعد ازاں اسے ایک خصوصی بحری جہاز سے کھینچ کر سمندر کی سطح سے مخصوص مقام پر لایا جاتا اور مقررہ جگہ پر پہلے سے بنی خندق میں اتار دیا جاتا۔ اس سارے عمل کی بنیاد سٹیل پر تھی۔ ہزاروں ٹن سٹیل فیکٹری میں بنایا گیا، جہاں خودکار مشینیں اسے کاٹتی، موڑتی اور ویلڈ کرتی۔ یہ عمل کسی روایتی تعمیراتی سائٹ کے بجائے ایک جدید صنعتی پلانٹ جیسا محسوس ہوتا۔ آرمیچر پینلز تیار کیے جاتے، انہیں 2 ہیکل سٹیل پنجرے کی شکل دی جاتی اور پھر ان پر کنکریٹ ڈالی جاتی۔ ایک ہفتے میں دسیوں ہزار سٹیل پرزے تیار کرنا اس بات کا ثبوت تھا کہ یہ منصوبہ انسانی محنت کے ساتھ ساتھ جدید انجینئرنگ کا شاہکار ہے۔ کنکریٹ کے استعمال میں ایک بڑا چیلنج یہ ہوتا ہے کہ وہ دباؤ کو تو اچھی طرح برداشت کرتا ہے مگر تناؤ میں کمزور ہوتا ہے۔ فیمارن بیلٹ جیسے منصوبے میں جہاں ہر قدم پر وزن بڑھنا تھا تو اس مسئلے کا حل پوسٹینیشن کیبلز کی صورت میں نکالا گیا۔ ان کیبلز کو کنکریٹ کے اندر نصب کر کے ہائیڈرولک جیکس کے ذریعے کھینچا جاتا، جس سے پورے ڈھانچے میں اندرونی دباؤ پیدا ہوتا ہے اور اسی دباؤ کی وجہ سے کنکریٹ میں دراڑیں پڑنے کا خطرہ کم ہو جاتا ہے اور سرنگ دہائیوں تک محفوظ رہتی ہے۔ جب ایک مکمل سرنگ تیار ہو جاتی تو اسے ڈرائی ڈاک میں منتقل کیا جاتا، جو ابتدا میں بالکل خشک ہوتا۔ یہاں پانی آہستہ آہستہ بھرا جاتا اور جیسے ہی سطح بلند ہوتی تو 73,000 ٹن وزنی کنکریٹ کا بلاک تیرنے لگتا۔ اسے سائنسی زبان میں آرکیمیڈیز کا اصول کہتے ہیں، کیونکہ پانی کا دباؤ بلاک کے وزن سے زیادہ ہو جاتا ہے۔ اس طرح یہ ایک تیرتے ہوئے کنکریٹ کے بحری جہاز میں بدل جاتا ہے، جسے ٹگ بوٹس کی مدد سے کھلے سمندر تک لے جایا جاتا ہے۔ پیارے دوستو، سمندر میں ان بلاکس کو بالکل درست مقام پر لانا اور پھر آہستہ آہستہ تہہ میں اتارنا انتہائی مہارت طلب مرحلہ تھا۔ ملی میٹر کی غلطی بھی نقصان دہ ثابت ہو سکتی تھی، کیونکہ ہر بلاک کو دوسرے کے ساتھ مکمل طور پر جوڑنا تھا اور جوڑوں کے درمیان خاص ربڑ کی سیلیں لگائی جانی تھی جو پانی کو اندر آنے سے روکتی۔ یوں پوری سرنگ ایک مضبوط مگر لچکدار زنجیر کی طرح کام کرتی ہے، جو زمین کی معمولی حرکت اور پانی کے دباؤ کو برداشت کر سکتی ہے۔ یورپی انجینئرز نے ایک ایک انچ پر احتیاط سے کام کیا، جس نے دنیا سمیت امریکہ اور چائنا کو بھی حیران کر کے رکھ دیا۔ اس میگا پروجیکٹ پر 7 ارب یورو کی خطیر رقم خرچ ہوئی، مگر اس نے یورپ کی تقدیر بدل کر رکھ دی۔ اس میگا پروجیکٹ کے بارے میں آپ کی رائے کیا کہتی ہے؟ کمنٹ ضرور کیجئے گا۔ ویڈیو اچھی لگی ہو تو اسے لائک کرتے ہوئے دیگر دوستوں سے شیئر بھی کر دیں۔ آج کے لیے بس اتنا ہی، ملتے ہیں کسی اور انٹرسٹنگ ٹاپک کے ساتھ، تب تک کے لیے اجازت دیجیے۔ اللہ نگہبان۔